शुरू ईश्वर के नाम से जो बहुत दयालु है, बहुत प्रेम करने वाला है। नाजरीन, आज मैं आपके सामने देश के मशहूर मारूफ मिस्टिक योगा टीचर सदगुरु के एक वीडियो का जिक्र करना चाहता हूं, जिसके एक सेंटेंस ने मुझे इतना इम्प्रेस किया कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करने पर मौजूद हो गया हूं। बात यूं है नाजरीन के ये एक वीडियो एक बड़ा इंटरव्यू है, एक बड़ी वीडियो है, उसको शॉर्ट करके 1 मिनट का बनाया गया है और YouTube पर उसको अपलोड किया गया है। अगर आप कहेंगे तो मैं कमेंट सेक्शन में वो वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा। वीडियो कुछ इस तरह है कि एक बहन सदगुरु साहब से सवाल करती है कि बीइंग अलोन और लोनली इज नॉट अ बैड थिंग। उन लोगों के लिए जो अंग्रेजी नहीं जानते, मैं इसका ट्रांसलेशन कर देता हूं। बहन का सवाल सदगुरु से ये था कि क्या अकेला होना या तन्हा होना कोई बुरी बात नहीं है। सदगुरु साहब इसके जवाब में कहते हैं, सी यू यूज्ड 2 वर्ड्स। देखें, आपने 2 लफ्जों का इस्तेमाल किया है, 2 शब्दों का प्रयोग किया है, अलोन एंड लोनली, अकेला और तन्हा। अलोन मीन्स अकेला, लोनली मीन्स तन्हा। इन दोनों में क्या फर्क है, इसको सदगुरु ही आगे चल के अपनी गुफ्तगू में वाज़ेह करते हैं। सदगुरु आगे फरमाते हैं कि लोनली इज डिफरेंट, यानी तन्हा होना एक अलग बात है। बीइंग अलोन इज अ वंडरफुल स्पेस, जबकि अकेला होना एक बहुत हैरत अंगेज मकाम है। सदगुरु आगे कहते हैं, लोनली मीन्स यू आर लॉन्गिंग टू बी विथ समबडी बट दैट समबडी इज मिसिंग। लोनली का मतलब यह है, यानी तन्हा होने का मतलब यह है कि आप किसी के साथ रहने के शदीद ख्वाहिशमंद हैं, आप किसी के साथ रहना चाहते हैं, बट दैट समबडी इज मिसिंग, लेकिन वो शख्स मिसिंग है, मौजूद नहीं है। उसके बाद सदगुरु ने जो जुमला कहा है जिसने मुझे बहुत मुतासिर किया, वो बिल्कुल आखिर में आता है। इसके बाद सदगुरु साहब ने कहा कि अलोन मीन्स यू हैव फाउंड योर ओन कंपनी वेरी वंडरफुल। अलोन का मतलब ये है, यानी अकेला होने का मतलब ये है कि आपको अपना आप या अपनी सोहबत या अपनी कंपनी बहुत ज़बरदस्त लगी है और आप अपने आप में मगन रहते हैं, खुश रहते हैं। आखिर में सदगुरु फरमाते हैं कि व्हेन यू आर अलोन इफ़ यू फील मिजरेबल ऑब्वियसली यू आर इन बैड कंपनी। यानी कि अगर आप अकेले हैं और खुश नहीं महसूस कर रहे, आप उदास हैं, आपको अच्छा नहीं लग रहा, तो जाहिर है कि आप बहुत बुरी सोहबत में हैं, आप सही सोहबत में नहीं हैं। सदगुरु कहना ये चाहते हैं कि फिर आपको अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, सवाल ये है कि हम अपने आप को इतना बेहतर कैसे बना सकते हैं कि हमारे इर्द गिर्द कोई मौजूद ना हो, कोई हुजूम ना हो, कोई दोस्त ना हो, तब भी हम खुश रहें, अपनी पास्ट की मेमोरीज को एंजॉय करें, हमें अपना आप अच्छा लगे। जाहिर है कि ये वो बात है जिस पर इस्लाम में भी बहुत ज़्यादा बात की गई है, बल्कि दीन इस्लाम के अहम मकासद में से एक मकसद ये है कि इंसान अपने नफ्स का तज़किया करे, अपने सोल को, अपने दिल को प्योरीफाई करे। क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कामयाब है वो नफ्स जिसने अपना तज़किया कर लिया, जिसने अपने आप को प्योरीफाई कर लिया। प्योरीफिकेशन का ये अमल कैसे होता है? ये बहुत सादा सी चीज़ों से होता है। मिसाल के तौर पर, आप जब किसी की मदद करते हैं, ईश्वर आपका पैदा करने वाला जब आपको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि जिसमें आप किसी की मदद कर सकते हों, तो आपको ज़रूर अपॉर्चुनिटी अवेल करनी चाहिए और आपको इस तरह मदद करनी चाहिए कि फिर कभी उसको मेंशन नहीं करना चाहिए, कभी एहसान नहीं जताना चाहिए, कभी उसका तस्करा नहीं करना चाहिए। कुरान कहता है कि आपको मदद इस तरह करनी चाहिए कि इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकुरा। हम तुम्हें खाना इसलिए खिलाते हैं ना, हाँ, कि ये अल्लाह ताला की रज़ा हासिल हो, इसलिए नहीं खिलाते हैं कि हमें तुम्हें किसी बदले की उम्मीद है तुमसे, या कोई हम चाहते हैं कि तुम हमारा शुक्रिया अदा करो। ये वो खूबसूरत तालीम है जो हमें कुरान देता है। और नाज़रीन, देखा यह गया है आमतौर पर कि जो लोग दूसरों की मदद करते हैं, वो मौका आते ही जितना वो मदद नहीं करते उससे नुकसान कर देते हैं, उनकी शख्सियत को डैमेज कर देते हैं, उनको टॉन्ट करते हैं, उनको याद दिलाते हैं कि उन्होंने आपके साथ कभी कोई भलाई की थी। जबकि प्योरीफाइड पर्सन वो है, एक ऐसा शख्स जिसने अपने मोरल्स का,
تزکیہ کر لیا ہو، جس نے اپنے اخلاق کو بہتر بنا لیا ہو، پیوریفائی کر لیا ہو، وہ کبھی بھی مدد کرنے کے بعد احسان نہیں جتاتا۔ قرآن کہتا ہے قول معروف خیر من صدقۃ یتبعها اذی، کہ ایک بھلی بات کہہ دینا اس چیریٹی سے بہتر ہے جس میں آپ کسی کو تکلیف دیتے ہیں، احسان جتاتے ہیں، محسوس کرواتے ہیں کہ ہم نے آپ کے ساتھ بھلائی کی ہے۔ اسی طرح معزز سامعین، کسی کے آنسو پوچھ دینا، کسی کی ضرورت میں کام آ جانا۔ اگر آپ ہاسٹل میں رہتے ہیں تو آپ دیکھیں اپنے آس پاس، اس ہاسٹل میں کوئی لڑکا اداس تو نہیں رہتا، کوئی تنہائی میں جا کر کے روتا تو نہیں ہے، کوئی ایسا تو نہیں کہ چپ رہتا ہو۔ اگر کوئی اداس رہتا ہے، کوئی غمگین رہتا ہے، کسی کو اس کے گھر کی بہت زیادہ یاد آتی ہے، تو آپ اس کو لے جا کر کے کینٹین میں چائے پلائیں، اس ہاسٹل کی کینٹین میں جہاں پر اس نے بہت دن سے شاید ناشتہ نہیں کیا اور آپ روزانہ ناشتہ کرتے ہیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے ایک اسٹوڈنٹ ہو کر، تو آپ زندگی میں بہت سکسیزفل آدمی بنیں گے۔ آپ دیکھیں کسی کو روتا ہوا، کسی کو ضرورت مند، سردیوں کے دن ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اس وقت نارتھ انڈیا میں شدید سردی ہو رہی ہے۔ اس ہمارے ملک میں کئی ہزار لوگ ایسے ہیں جو رات میں سوتے ہیں تو ان کے سر کے اوپر چھت نہیں ہوتی، وہ سخت ترین سردیوں میں فٹ پاتھ پر ٹھٹر رہے ہیں، اور ہمارے جو بڑے لوگ ہیں سامعین، وہ کیا کرتے ہیں، ان کے منہ میں سگریٹ ہے، سگریٹ نوشی کرتے ہوئے وہ اس فٹ پاتھ کے بغل سے جہاں پر انسان کرا رہے ہیں سردی سے، وہ دندناتے ہوئے اپنی گاڑیاں لے کر کے گزر جاتے ہیں اور انہیں احساس تک نہیں ہوتا۔ آپ بتائیں کہ ایسے لوگ اگر اکیلے ہوں گے تو ان کے پاس سوچنے کے لیے کیا ہوگا، سوائے اس کے کہ انہیں اپنے بیڈ ٹائم یاد آئیں، وہ اپنے وہ برے ایٹیٹیوڈ یاد آئیں جو انہوں نے دوسروں کے ساتھ کیے، جو دوسروں کو ستایا، جو ہرٹ کیا۔ جب آپ کو وہی یاد آئے گا تو آپ کو اپنا ساتھ کیسے اچھا لگے گا۔ معزز سامعین، اس لیے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنا آپ اچھا لگے، ہمیں اپنی کمپنی انجوائے کرنے کا موقع ملے، ہمیں اپنے آپ سے محبت کریں، تو ضروری ہے اس کے لیے کہ ہم اپنے آپ کو ایتھیکلی بہتر بنائیں، ہمارے مورلز اچھے ہوں، ہمارے ایتھکس اچھے ہوں، ہمارے اخلاق اچھے ہوں، ہمارا کرتویہ شاندار ہو، تب جا کر کے ہم خوش رہ سکتے ہیں اور ہمیں اپنا آپ اچھا لگ سکتا ہے۔ ادروائز اگر ہم اپنی زندگی میں لگژریس چیزیں بڑھاتے جائیں، شاندار گاڑی خریدیں اور بہترین قسم کا گھر بنائیں، لیکن اس سے ضروری نہیں ہے کہ آپ کو خوشی بھی حاصل ہو جائے اور آپ اکیلے میں اپنے آپ کو اچھا بھی محسوس کریں۔ اور اچھا لگنے کے لیے، اپنے آپ کو اچھا محسوس کرانے کے لیے آپ کو ایماندار ہونا بھی ضروری ہے، اور ایماندار ہونے کے لیے آپ کو کچھ پرائز بھی پے کرنا پڑتا ہے، کبھی سچ بولنا پڑتا ہے، اور سچ بولنے کے لیے آپ کو اکیلا ہونے کی قیمت بھی ادا کرنی پڑتی ہے۔ کبھی ایک ڈیموکریٹک کنٹری کے اندر جبکہ لوگ کسی صحیح بات کو لے کر کے پروٹیسٹ کر رہے ہوں اور آپ ان پروٹیسٹ کرنے والوں کے ساتھ نہ کھڑے ہوں بلکہ کہیں کہ یہ کتے ہیں جو روڈ پر آ گئے ہیں، تو ایسے میں آپ بھی اگر کبھی اکیلے ہوں گے تو آپ کو اپنا آپ اچھا نہیں لگے گا، کسی انسان کو کتا کہہ کر آپ کو بالکل اچھا نہیں لگے گا۔ اس لیے معزز ناظرین، میری آپ سے گزارش ہے کہ سدگرو صاحب کا جو میسج ہے اس پر دھیان دیں اور اپنے آپ کو اتنا بہتر بنائیں، اتنا خوبصورت، اتنا اچھا، اتنا زیادہ ہارملیس اور اتنا یوزفل، اتنا نرم، اتنا ادارو، معاف کیجیے گا اگر میں نے ہندی غلط بولی ہو، اتنا زیادہ دیا کرنے والا، اتنا زیادہ خوبصورت کہ اگر آپ کبھی تنہا ہوں تو آپ کو اپنے اوپر افسوس نہ ہو بلکہ خوشی محسوس ہو۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ اپنے آپ سے بہت خوش ہیں، بہت سیٹسفائیڈ ہیں، اور آپ کا رشتہ آپ کے مالک سے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے اس سے بہت مضبوط ہو گیا ہے۔ آپ اس سے کنیکٹڈ محسوس کر رہے ہیں، اپنے آپ کو الگ محسوس نہیں کرتے، کیونکہ آپ خالق کا جو مشن ہے، جو آپ کے کریٹر کا مشن ہے، آپ اس کو پورا کر رہے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔